बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अमेजिंग उर्दू। पेश खिदमत है आपके लिए इमरान सीरीज की कहानी वाइट बर्ड्स का 7वां हिस्सा। नेपाल की सरहद से कुछ दूर काफिरिस्तान के अंदर एक छोटा सा कस्बा था जिसका नाम शरागो था। शरागो नामी उस कस्बे में सरहदी स्मगलरों के काफी अड्डे मौजूद थे, क्योंकि काफिरिस्तान से आने वाला माल यहाँ डंप किया जाता था और फिर उस माल को नेपाल स्मगल किया जाता, जबकि नेपाल से आने वाला माल भी यहाँ ही डंप किया जाता था और फिर उसे काफिरिस्तान में फैला दिया जाता। जोवेना, टाइगर और जोसेफ उस कस्बे के अंदर बने हुए एक खुले अहाते के साथ बने हुए कमरे में मौजूद थे। उनके साथ एंथनी भी था, जिसे वो पाकिशिया से अपने साथ गाइड के तौर पर लाए थे। एंथनी ने ही इस जगह का इंतजाम किया था, क्योंकि उसके कई दोस्त उस तंजीम में शामिल थे जिसके तहत ये अड्डा था। ये इंतजाम इसलिए किया गया था कि जोवाना, जोसेफ और टाइगर वहीं रुक जाएं, जबकि एंथनी अकेला जाकर उस लेबोरेटरी और उसके इर्द गिर्द के इलाकों को चेक करके उन्हें वहां के बारे में तफसीली मालूमात मुहैया कर सके। इसके बाद जोवाना का इरादा था कि एंथनी को फारिग करके वापस भिजवा दिया जाए। एंथनी को गए हुए कई घंटे गुजर चुके थे और जोवाना, जोसेफ और टाइगर तीनों वहां बैठे उसकी वापसी का इंतजार कर रहे थे। न जाने ये आदमी कब वापस आए और न जाने ये कुछ मालूम कर भी सकेगा कि नहीं। टाइगर ने सोचा, कुछ ना कुछ तो मालूम कर ही आएगा, आदमी तो बेहद होशियार है, जोवाना ने कहा। फिर तकरीबन 1 घंटा बाद अहाते के फाटक पर मखसूस अंदाज में दस्तक दी गई तो टाइगर उठकर बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो एंथनी भी उसके साथ था। एंथनी के चेहरे से ही आया था कि वो मुसलसल चल चल कर बेहद थका हुआ है। बेटो, तुम बेहद थके हुए नजर आ रहे हो, जोवाना ने कहा। हाँ, मैं मुसलसल चलता रहा हूँ, एंथनी ने जवाब दिया। यहाँ शराब तो नहीं है, अलबत्ता तुम्हें पानी पिलाया जा सकता है, जोवाना ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, बस मुझे कुछ देर बैठकर सांस लेने दो, एंथनी ने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया। हम यहाँ तुम्हारे इंतजार में बैठे सूखते रहे हैं, इसीलिए ये बताओ कि कुछ मालूम हुआ भी कि नहीं, टाइगर ने पूछा। हाँ जनाब, कृष्णास में काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस का पूरा सेक्शन मौजूद है और उसका चीफ शागल भी वहाँ है, जबकि लेबोरेटरी जिस पहाड़ी के नीचे बताई जाती है वहाँ चारों तरफ दरख्तों पर अजीब से साइंसी आलात नस्ब हैं और उस पहाड़ी की चोटी पर एयरफोर्स का एक अड्डा भी है। लेकिन मुझे मालूम हुआ है कि वहाँ से हेलीकॉप्टर्स हटा दिए गए हैं और उस पहाड़ी के चारों तरफ इस कदर गहरी और नाकाबिले उबूर खाइयां हैं कि पैदल उन्हें क्रॉस ही नहीं किया जा सकता, एंथनी ने मुसलसल बोलते हुए कहा। तुम्हें कैसे सीक्रेट सर्विस और शागल के बारे में मालूम हुआ, टाइगर ने हैरत भरे लहजे में पूछा। मैं कृष्णास में दाखिल हुआ तो वहाँ मुझे मशकूक समझकर पकड़ लिया गया। मैंने जब पकड़ने वाले की मिन्नत खुशामद की तो उसने कहा कि चूंकि वो अपने चीफ शागल को मेरे बारे में इतला दे चुका है, इसीलिए अब चीफ शागल ही मुझे छोड़ सकता है या नहीं। मेरे पूछने पर उसने बताया कि उसका ताल्लुक काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस से है, एंथनी ने कहा तो टाइगर समेत सब बेइख्तियार चौंक पड़े। फिर क्या हुआ? वो मुसल्ला था, जबकि मेरे पास असलहा नहीं था और फिर मैं लड़ने भिड़ने वाला आदमी भी नहीं हूँ, इसीलिए मजबूर था। वो मुझे लेकर अपने चीफ के पास गया। चीफ ने मेरे बारे में पूछगिछ की, लेकिन मैंने ऐसा ड्रामा किया और इस तरह रोया पीटा कि उसे यकीन आ गया कि मैं मासूम आदमी हूँ, इसीलिए मुझे वापस भिजवा दिया गया और मैं वहाँ से वापस आ गया, एंथनी ने जवाब दिया। ठीक है, तुम्हारा काम खत्म हो गया है, तुमने पेमेंट ले ली है, इसीलिए अब तुम जा सकते हो, टाइगर ने उठते हुए कहा तो जोसेफ और जोवाना भी उठ खड़े हुए। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ समझते, एंथनी जिसके हाथ उसकी जेब में थे उसने हाथ बाहर निकाला और दूसरे लम्हे स्टिक की आवाज के साथ ही टाइगर, जोसेफ और जोवाना तीनों के जहन किसी तेज रफ्तार लट्टू की तरह घूमने लग गए। टाइगर ने अपने आप को संभालने की कोशिश की, लेकिन बेसूद। एक लम्हा के अंदर ही उसका जहन गहरी तारीकी में डूबता चला गया। फिर जिस तरह गुप्त अंधेरे में जुगनू चमकता है, उसी तरह उसके तारीक जहन में भी रोशनी की किरण चमकी और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये रोशनी फैलती चली गई और टाइगर की आंखें एक झटके से खुली। उसने बेख्तियार उठने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे वो ये देखकर हैरान रह गया कि वो एक बड़े हेलीकॉप्टर के अकबी हिस्से में पड़ा हुआ था। उसके दोनों हाथ उसके अकब में रस्सी से बांधे गए थे और उसके दोनों पैरों को भी रस्सी से बांधा गया था। हेलीकॉप्टर में 2 आदमी थे, एक पायलट था, दूसरा उसके साथ बैठा हुआ, जबकि टाइगर के साथ ही टेढ़े मेढ़े अंदाज में जोसेफ और जोवाना भी पड़े थे। उनके हाथ भी अकब में थे, इसीलिए टाइगर समझ गया कि उसके हाथों की तरह उनके हाथों को भी रस्सी से बांधा गया है। टाइगर एक लम्हे के हजारों हिस्से में सारी सिचुएशन समझ गया।
एंथोनी की बातें सुनकर वो तीनों ही चौंके थे और उनका चौंकना दुरुस्त साबित हुआ था, लेकिन उनका ख्याल था कि एंथोनी के पीछे काफिरिस्तानी सीक्रेट सर्विस के लोग होंगे जिन्हें वो बाहर जाकर आसानी से घेर लेंगे। उन्हें ये ख्याल ना आया था कि एंथोनी खुद भी दौलत की लालच में उनके खिलाफ काम कर सकता है। और फिर ये एंथोनी ने हिमाकत ही की थी कि अंदर आकर बैठने और बातचीत करने के बाद उसने गैस कैप्सूल फर्श पर मारकर उसे तोड़ा था, वरना वो बाहर से भी अंदर गैस फायर कर सकता था। बहरहाल उनके बेहोश होने के बाद उसने काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस वालों को कॉल किया होगा और वहीं उन्हें बांधकर अब हेलीकॉप्टर में डालकर शागल के पास कृष्णास ले जा रहे थे। एक लम्हे के लिए उसे ख्याल आया कि गैस की वजह से एंथोनी खुद भी तो बेहोश हुआ होगा, लेकिन फिर टाइगर ने यह ख्याल रद्द कर दिया क्योंकि इस तरह वो बाहर मौजूद उन लोगों को ना बुला सकता था, इसीलिए यकीनन उसने सांस रोक ली होगी। अब ये दूसरी बात है कि उन लोगों ने उसे छोड़ा या हलाक कर दिया। बहरहाल सारी सिचुएशन समझ में आ जाने के बाद टाइगर ये बात भी समझ गया कि चूंकि इमरान की तरह वो भी ज़हनी मशक़ें करता रहता है, इसीलिए वो वक्त से पहले ही होश में आ गया था। उसने एक बार तो रस्सियां खोलकर हेलीकॉप्टर पर कब्जा करने का सोचा, लेकिन फिर उसने ये इरादा तर्क कर दिया क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में ये बात तो तय नहीं थी कि उन्हें शागल के सामने पेश किया जाएगा, इसीलिए उन्हें बेहोश करके हेलीकॉप्टर में ले जाया जा रहा था। और शागल जिस अंदाज का वहमी आदमी था वो लाजमन उनकी रस्सियां चेक करा था, और अगर किसी की रस्सी खुली हुई होती तो शागल जैसे आदमी से कुछ बईद ना था कि फौरन ही उन्हें गोली मार देता। इसीलिए उसने रस्सी खोलने का इरादा तर्क किया। अलबत्ता उसने उंगलियों को मोड़कर रस्सी की गांठ तलाश करने की कोशिश शुरू कर दी और फिर थोड़ी देर बाद वो न सिर्फ गांठ तलाश करने में कामयाब हुआ बल्कि उसने दोनों हाथों को हिला झुलाकर इस अंदाज में एडजस्ट कर लिया कि वो एक लम्हे में गांठ की रस्सी को उंगलियों की मदद से खींचकर हाथों को आजाद कर सकता था। अरे क्या देख रहे हो माधु, इन्हें 8 घंटे से पहले होश नहीं आ सकता। अचानक एक आवाज सुनाई दी। अगर ये उस इमरान के साथी हैं तो फिर ये इंतहाई खतरनाक लोग हैं, इसीलिए चेक कर रहा था। दूसरी आवाज सुनाई दी। इमरान के साथी है भी सही, तब भी तो इंसान ही है ना, जन्नत तो नहीं। पहली आवाज ने कहा इमरान वाकई इंसान नहीं, कौम जन्नत से हो ना हो, बहरहाल वो माफूकुल फितरत आदमी है। दूसरे आदमी ने कहा तो पहला बेइख्तियार हंस पड़ा। थोड़ी देर बाद हेलीकॉप्टर ने नीचे उतरना शुरू किया और किसी जगह लैंड कर गया। टाइगर ने अपने जिस्म को ढीला छोड़ दिया और आंखें बंद कर ली। थोड़ी देर बाद उसे घसीटकर किसी ने कंधे पर लादा और तेज तेज कदम उठाता हुआ चलने लगा। कुछ देर बाद उसे फर्श पर डाल दिया गया। उसके साथ ही उसके कानों में जोसेफ और जोआना के गिराए जाने के धमाके सुनाई दिए। चलो अब चीफ को इत्तला दे दें। एक बारी सी आवाज सुनाई दी और कदमों की आवाजें दरवाजे से बाहर गुम हो गईं। टाइगर ने उसके बाद आंखें खोली और जिस्म को सीधा कर लिया। वो एक बड़े से कमरे के फर्श पर पड़े हुए थे। कमरा हर किस्म के फर्नीचर से खाली था। सामने दीवार में कमरे का दरवाजा था और बाहर से लोगों की बातें करने की आवाजें सुनाई दे रही थी। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और टाइगर ने आंखें बंद कर ली, लेकिन उनमें बहरहाल इतनी झर्री मौजूद थी कि वो सूरत हाल का जायजा ले सकता था। इससे पहले उसने उंगलियों की मदद से अपने हाथों में बंधी हुई रस्सी की गांठ को पकड़ लिया था ताकि फौरी तौर पर अगर जरूरत पड़े तो गांठ को खोलकर अपने हाथों को रस्सी की गिरफ्त से आजाद करके एक्शन में आ सके। वो उसकी दोनों टांगे भी रस्सी से बंधी हुई थी, लेकिन बहरहाल हाथ आजाद होने से वो किसी न किसी अंदाज में हरकत में आ सकता था। दरवाजा खुलते ही यके बाद दीगरे 5 अफराद अंदर दाखिल हुए। उनमें से एक ने कुर्सी उठाई हुई थी। ये कुर्सी यहाँ रखो धर्मदास, और तुम इन तीनों को उठाकर सामने दीवार के साथ इनकी पुश्त लगाकर बैठा दो, लेकिन सिर्फ इस मकामी आदमी को होश में लाया जाए। ये हबशी वैसे ही बेहोश रहेंगे। एक आदमी ने कुर्सी उठाए हुए आदमी समेत बाकी अफराद से मुखातिब होकर तहक्कुमाना लहजे में कहा, लेकिन ये बेहोश आदमी कैसे बैठेंगे, ये तो साइड पर गिर जाएंगे। एक आदमी ने कहा, इन दोनों हबशियों को एक दूसरे के सहारे पर बैठा दो और इस मकामी आदमी को पहले होश में लाओ और फिर इसे घसीटकर दीवार के साथ लगाकर बैठा दो। पहले आदमी ने कहा और उसके हुक्म की तामील होना शुरू हुई। एक आदमी ने जेब से एक शीशी निकाली, उसका ढक्कन हटाया और फर्श पर पड़े टाइगर की नाक से लगा दी। टाइगर तो पहले ही होश में था, इसीलिए उसने अपना सांस रोक लिया और फिर जब उस आदमी ने बोतल हटाई और उसे ढक्कन लगाकर जेब में डाल लिया तो टाइगर ने ऐसी अदाकारी शुरू कर दी जैसे उसे अब होश आ रहा हो। इस मकामी के हाथों में बंधी हुई रस्सी चेक करो, बॉस ने कहा तो टाइगर ने उंगलियों में पकड़ी हुई रस्सी छोड़ दी और उंगलियां सीधी कर ली।
रस्सी ठीक बंधी हुई है। उस आदमी ने चेक करके जवाब दिया, जिसने उसकी नाक से शीशी लगाई थी। चल लम्हों बाद टाइगर को दीवार के साथ लगाकर बिठा दिया गया। ये मम्मा कहाँ हूँ? क्या मतलब, ये क्या है? टाइगर ने होश में आने की अदाकारी करते हुए कहा, और साथ ही उसने इस तरह हैरत भरे अंदाज में इधर उधर देखना शुरू किया जैसे वाकई उसे यहाँ आकर होश आया हो। ठीक है, इसका ख्याल रखना, मैं चीफ को इत्तला दे दूं, बॉस ने कहा और तेजी से मुड़कर बाहर चला। बाकी चारों अफराद वहीं खड़े रहे। अलबत्ता उन्होंने जेबों से मशीन पिस्टल निकालकर हाथों में पकड़ लिए थे और ये सब अफराद अपने अंदाज से ही तरबियत याफ्ता दिखाई दे रहे थे। मैं कहाँ हूँ? ये सब क्या है? टाइगर ने कहा, लेकिन उसकी बात का किसी ने जवाब ना दिया। और थोड़ी देर बाद एक बार फिर दरवाजा खुला और शागल बड़े फातिहाना अंदाज में चलता हुआ अंदर दाखिल हुआ, जबकि टाइगर ने इस दौरान एक बार फिर गांड को तलाश करके उसका सिरा पकड़ लिया था। अलबत्ता साथ साथ वो सोच रहा था कि फौरी हरकत में आने के बाद वो किस तरह शागल और उसके 5 मुसल्लह साथियों को कवर करेगा, जबकि उसकी दोनों टांगे भी बंधी हुई थी और चूंकि टांगे सामने की तरफ फैली हुई थी इसीलिए वो उनके सामने उस पर बंधी हुई रस्सी भी ना खोल सकता था। शागल आकर कुर्सी पर बैठ गया। क्या तुम इमरान के साथी हो? क्या नाम है तुम्हारा? शागल ने टाइगर को गौर से देखते हुए कहा। टाइगर चूंकि शागल की नफ्सियात से बखूबी वाकिफ था इसीलिए उसे मालूम था कि वो इंतहाई मुश्ताइल मिजाज आदमी है और अगर उसने मामूली सी भी इश्तियालामेज बात की तो उसने एक लम्हे में उसे और उसके बेहोश साथियों को गोली से उड़ा देना है। आप कोई बड़े ऑफिसर लगते हैं, आप कौन है? टाइगर ने बड़े खुशामदाना लहजे में कहा। तो शागल का सख्त चेहरा यकलख नरम पड़ गया और उसके साथ ही उसका सीना कई इंच फूल गया। तुम चीफ ऑफ काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस शागल से बात कर रहे हो? शागल ने बड़े फाखराना लहजे में कहा। ओहो, आप हैं? आपको देखते ही मुझे अंदाजा हो गया था, मगर आप तो मेरे अंदाजे से भी बड़े अफसर हैं जनाब, और आपके सामने झूठ बोला ही नहीं जा सकता था जनाब। मेरा नाम अब्दुल अली है, मुझे टाइगर कहा जाता है और आपके सामने मैं 100% सच बोलूंगा। मैं इमरान का जाती मुलाजिम हूँ। मेरा ताल्लुक पाकिशिया अंडरवर्ल्ड से है और ये दोनों मेरे साथी हैं जनाब। टाइगर ने खुशामदाना लहजे में कहा। हाँ, इमरान खुद कहाँ है? वो तो जनाब पाकिशिया में है। तुम्हें उसने क्यों भेजा है? सब कुछ सच बता दो तो मैं तुम्हें और तुम्हारे साथियों को छोड़ दूंगा। जनाब, मैं आप जैसे बड़े अफसर के सामने तो झूठ बोल ही नहीं सकता जनाब। इमरान ने मुझे बुलाया और हुक्म दिया कि मैं अपने 2 साथियों को साथ लेकर नेपाल के रास्ते काफिरिस्तान के सरहदी इलाके में वाक़े लेबोरेटरी को ट्रेस करके वहाँ के बारे में तमाम तफसीलात हासिल करके वापस आऊं कि ये लेबोरेटरी कहाँ है और इसकी हिफाजत के लिए इंतजामात क्या हैं। उसने खुद ही बताया था कि ये लेबोरेटरी कृष्णास कस्बे के करीब कहीं है। चुनांचा मैंने वहाँ पाकिशिया की अंडरवर्ल्ड में किसी ऐसे आदमी की तलाश शुरू कर दी जो उधर का रहने वाला हो, क्योंकि अंडरवर्ल्ड में बेशुमार काफिरिस्तानी काम करते हैं। और फिर एक होटल में काम करने वाले एंथनी के बारे में मुझे इत्तला मिली। मैं अपने एक साथी समेत उससे मिला। उसने बारी मुआवजे पर हमारे साथ चलने और हमारा गाइड बनने की हामी भर ली, क्योंकि बकौल उसके वो कृष्णास में ही पला बड़ा था और यहाँ के बारे में सब कुछ अच्छी तरह जानता था। चुनाचे हम उसे लेकर नेपाल पहुँचे और फिर नेपाल से हम काफिरिस्तान की सरहद क्रॉस करके सरहद के करीब ही एक गांव में रुक गए। एंथनी ने हमें कहा कि पहले वो अकेला जाकर कृष्णास का जायजा लेगा और वहाँ हमारी रिहाइश के लिए मुनासिब ठिकाने का भी इंतजाम करके वापस आ जाएगा। अगर वहाँ किसी किस्म की चेकिंग हो रही हो तो वो भी मालूम हो जाएगी। उसकी बात दुरुस्त थी, इसीलिए हम उस गांव के एक अहाते में रुक गए, जबकि एंथनी वहां से कृष्णास चला गया। फिर कई घंटों बाद वो वापस आया तो वो बेहद थका हुआ था। उसके मुताबिक वो वहां पैदल चलता हुआ गया था और पैदल ही वापस आया है। फिर उसने बताया कि उसे वहां पकड़ लिया गया था और किसी चीफ के सामने पेश किया गया था। फिर इससे पहले कि हम उससे मजीद तफसील पूछते, उसने जेब से हाथ निकाला और फिर अचानक स्ट्रिक की आवाज सुनाई दी और उसके साथ ही हमारे जहन लट्टू की तरह घूमने लगे और फिर मेरे जहन पर तारीकी छा गई और अब मुझे होश आया तो मैं यहाँ हूँ। और ये भी मेरे खुशकिस्मती है जनाब कि मुझे आप जैसे बड़े ऑफिसर की जियारत नसीब हो गई है जनाब। टाइगर का लहजा इस कदर खुशामदाना था कि शागल का चेहरा मजीद खिल सा गया। हाँ, तुमने वाकई सब कुछ सच सच बताया है, लेकिन तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ा जा सकता, ये हमारी मजबूरी है। शागल ने सख्त लहजे में कहा और उठ खड़ा हुआ। जनाब, हमें माफ कर दीजिए जनाब, टाइगर ने गिड़गिड़ाते हुए लहजे में कहा।
نہیں، میں اپنی بات دہرانے کا عادی نہیں ہوں سمجھے، تم تھرڈ کلاس لوگ ہو، نہ جانے اس شیطان عمران نے تمہیں کیا سوچ کر یہاں بیچ دیا ہے، لیکن تم کسی صورت زندہ واپس نہیں جا سکتے، موت بہرحال تمہارا مقدر ہے۔ شاگل نے یکلخت پوسیلے لہجے میں کہا، جناب جناب، میں بہت برا آدمی ہوں، جرائم کی دنیا کا آدمی ہوں، اب اگر موت آ ہی گئی ہے تو جناب صرف 10-15 منٹ کی مہلت دے دیں تاکہ میں توبہ کر سکوں۔ آپ کا کیا جاتا ہے جناب، لیکن شاید میری بخشش ہو جائے جناب۔ ٹائیگر نے اور زیادہ گھگیاتے ہوئے لہجے میں کہا، ہاں ٹھیک ہے، تمہیں 10-15 منٹ نہیں بلکہ آدھا گھنٹہ کی مہلت دی جاتی ہے، کیونکہ تمہیں مجھ جیسے بڑے افسران سے بات کرنے کا سلیقہ آتا ہے، لیکن اس کے بعد تمہاری موت یقینی ہے۔ شاگل نے بڑے شاہانہ لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ مڑ گیا۔ سکھبیر، آدھا گھنٹے بعد ان تینوں کو گولیوں سے اڑا دینا، شاگل نے کہا۔ جناب جناب آپ کیجئے، جناب میرے ساتھی بھی اس مہلت میں توبہ کر لیں گے جناب، بندے ہوئے تو وہ میرے طرح بھی ہیں، ان کو ہوش دلا دے جناب۔ ٹائیگر نے پہلے کی طرح گھگیاتے ہوئے لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، ان دونوں کو بھی ہوش دلا دو، لیکن خیال رکھنا اگر یہ معمولی سی بھی غلط حرکت کریں تو پھر کوئی مہلت دیے بغیر ان کا خاتمہ کر دینا، ورنہ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد انہیں گولیوں سے اڑا دینا اور ان کی لاشیں جنگل میں پھینک دینا، شاگل نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا دروازے سے باہر نکلا۔ ایک آدمی جو باقی سب کا شاید انچارج تھا اس کے پیچھے باہر چلا گیا۔ اب کمرے میں 4 آدمی رہ گئے تھے، جن میں سے ایک وہ تھا جس کی جیب میں ہوش دلا دینے والی گیس کی شیشی تھی۔ شاگل کے باہر جاتے ہی اس نے شیشی نکالی اور اس کا ڈھکن ہٹایا، پھر آگے بڑھ کر اس نے باری باری جوزف اور جوانا کی ناک سے لگا کر اس کا ڈھکن بند کر کے اسے دوبارہ جیب میں ڈالا اور پیچھے ہٹ گیا۔ تم واقعی سمجھدار بھی ہو اور خوش قسمت بھی کہ تم نے چیپ سے زندگی کا آدھا گھنٹہ حاصل کر لیا ہے، اس آدمی نے ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ تمہارے چیف کا روب ہی اتنا ہے کہ مجھ پر تو اس کا چہرہ دیکھ کر ہی لرزہ طاری ہو گیا تھا، ٹائیگر نے جواب دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے گانٹ کھول کر اپنے دونوں ہاتھ رسی سے آزاد کر لیے تھے۔ کیا چیف یہیں اسی جگہ رہتا ہے؟ ٹائیگر نے پوچھا۔ نہیں، چیف دوسری جگہ رہتا ہے، اس آدمی نے کہا۔ ویسے وہ چاروں افراد بے حد محتاط اور چوکنا نظر آ رہے تھے اور اپنے انداز سے بھی بے حد تربیت یافتہ بھی دکھائی دے رہے تھے۔ ٹائیگر جانتا تھا کہ ان کا تعلق لازماً سیکرٹ سروس کے فیلڈ سیکشن سے ہے، اور ظاہر ہے فیلڈ سیکشن میں تربیت یافتہ افراد کو ہی لایا جاتا ہے۔ اسے اب جوزف اور جوانا کے ہوش میں آنے کا انتظار تھا، اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ دونوں ایک ایک کر کے ہوش میں آ گئے۔ جوزف اور جوانا، ٹائیگر نے ان سے مخاطب ہو کر کہا، اور پھر اس نے فرانسیسی زبان میں انہیں ساری تفصیل بتانا شروع کر دی۔ یہ تم کون سی زبان بول رہے ہو؟ ایک آدمی نے بڑے چوکنا انداز میں پوچھا۔ پاکیشیا کی مقامی زبان ہے جناب، یہ دونوں انگریزی کے علاوہ یہی زبان سمجھتے ہیں، اور مجھے انگریزی نہیں آتی جناب، ٹائیگر نے خوشامدانہ انداز میں دانت نکالتے ہوئے کہا۔ او اچھا، اس آدمی نے مطمئن لہجے میں جواب دیا۔ باہر بھی لوگ ہوں گے؟ جوانا نے پوچھا۔ ہاں ہوں گے، لیکن ہم نے بہرحال انہیں کور کرنا ہے، ورنہ یہ تربیت یافتہ افراد واقعی ہمیں گولیوں سے اڑا دیں گے۔ میں نے تو اپنے ہاتھ کھول لیے ہیں، ٹانگوں کی رسی کھولنے کا وقت نہیں ہوگا، اسی لیے ہم نے اچانک اچھل کر ان پر حملہ کرنا ہے، اور کوشش یہ کی جائے کہ ان کی گردنیں توڑ کر انہیں ہلاک کر دیا جائے تاکہ ہمیں مہلت مل جائے، اور اگر ایسا نہ ہو سکے تو پھر جیسے بھی ہو بہرحال ان کا خاتمہ کرنا ہے، ٹائیگر نے کہا۔ میں نے رسی توڑ دی ہے، جوانا نے کہا۔ میں نے بھی گانٹ کھول لی ہے، جوزف نے کہا۔ تو ٹھیک ہے، حملہ کر دو، ٹائیگر نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ یکلخت اس طرح اچھلا جیسے بندر سپرنگ کھلتا ہے، اور پھر اس سے پہلے کہ وہاں موجود افراد اس اچانک افتاد سے سنبھلتے، جوزف اور جوانا بھی ساتھ ہی اچھل کر کھڑے ہوئے، اور پھر وہ کسی طاقتور پرندے کی طرح اڑتے ہوئے ان چاروں افراد پر جا پڑے، اور پھر گٹی گٹی چیخوں کے ساتھ ہی دھماکے ہوئے۔ تو ٹائیگر اور جوزف جن پر گرے تھے انہوں نے گردنوں سے پکڑ کر ہوا میں مخصوص انداز میں اچھال دیا تھا، جبکہ جوانا نے 2 افراد کی گردنیں پکڑی اور پھر پوری قوت سے اس نے ان کے سر عقبی دیوار سے ٹکرا دیے اور دونوں کی کھوپڑیاں ٹوٹ گئی، جبکہ اچالے جانے والے دونوں افراد گٹی گٹی چیخیں مار کر دھماکے سے نیچے گرے اور ساکت ہو گئے۔ گردنوں میں آ جانے والے بلوں کی وجہ سے ان کا دم گھٹ گیا تھا اور وہ ہلاک ہوئے تھے۔ ٹائیگر نے بجلی کی سی تیزی سے جھک کر اپنے پیروں میں بندھی ہوئی رسی کو لی، اور پھر اس نے مرنے والوں کے ہاتھوں سے نکل کر گرنے والے مشین پسٹلز میں سے ایک جھپٹا
اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازے کے دوسری طرف چھوٹی سی راہداری تھی جس کے اختتام پر سیڑھیاں اوپر جا رہی تھی اور اوپر موجود دروازہ کھلا ہوا تھا۔ دوسری طرف برآمدہ نظر آ رہا تھا۔ ٹائیگر محتاط انداز میں دوڑتا ہوا سیڑھیاں پلنگ کر اوپر دروازے پر پہنچا۔ اس نے دروازے سے گردن باہر نکال کر دیکھا تو برآمدے میں دو مسلح آدمی کچھ فاصلے پر سامنے موجود صحن کی طرف رخ کیے کھڑے تھے۔ ان کی سائیڈ ٹائیگر کی طرف تھی جبکہ ان کے ساتھ تھی ایک بند راہداری تھی۔ صحن میں ایک ہیلی کاپٹر اور ایک جیپ کڑی نظر آ رہی تھی۔ ٹائیگر کا اندازہ تھا کہ یہ وہی ہیلی کاپٹر ہے جس میں انہیں لایا گیا ہے۔ اب ٹائیگر کے لیے ایک مسئلہ بنا ہوا تھا کہ اگر عمارت میں مزید مسلح افراد ہوئے تو فائر ہونے سے یہ گھیر کر حملہ کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس نے فوراً ہی اس کا حل سوچا اور دروازے کا ایک پٹ بند کر کے وہ اس کی اوٹ میں ہو گیا اور پھر اس نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے مشین پسٹل کے دستے کو سائڈ دیوار پر 2-3 بار آہستہ سے مارا تو کھٹاک کھٹاک کی ہلکی سی آوازیں سنائی دی۔ فائرنگ ہونی چاہیے تھی مگر یہ کس قسم کی آوازیں ہیں؟ ٹائیگر کے کانوں میں ایک آواز پڑی اور پھر دوڑ کر آتے ہوئے قدموں کی آوازیں بھی سنائی دی جو ایک لمحے کے لیے دروازے پر رکی اور بند پٹ کے آگے سے جاتے ہوئے دونوں آدمی تیزی سے سیڑھیاں اترنے کے لیے سیڑھیوں کے آغاز میں بنے ہوئے چھوٹے سے پلیٹ فارم پر آئے ہی تھے کہ دروازے کے پٹ کے پیچھے موجود ٹائیگر نے تیزی سے ایک ٹانگ آگے کر دی اور آگے والا آدمی چیختا ہوا سینے کے بل سیڑھیوں پر جا گرا اور پلٹ کر نیچے راہداری میں جا کر گرا ہی تھا کہ ٹائیگر نے دوسرے کو بھی اس کے سنبھلنے سے پہلے دھکا دے دیا اور وہ بھی چیختا ہوا اچل کر سینے کے بل سیڑھیوں پر گرا اور لڑکھڑاتا ہوا نیچے آ گرا۔ اسی لمحے جوزف اور جوانا دروازے پر باہر راہداری سے آتے ہوئے دکھائی دیے۔ انہیں کور کرو لیکن ایک کو زندہ رکھنا، میں آ رہا ہوں، ٹائیگر نے جوزف اور جوانا سے کہا تو وہ دونوں تیزی سے برآمدے میں پہنچے لیکن پھر ٹائیگر نے پوری عمارت کو اچھی طرح چیک کر لیا۔ وہاں اور کوئی آدمی موجود نہ تھا۔ وہ واپس اس ہال میں آ گیا جہاں جوزف اور جوانا موجود تھے تو وہاں ایک آدمی کو بے ہوش کر کے رسی سے باندھ دیا گیا تھا جبکہ دوسرے کی گردن توڑ دی گئی تھی۔ اور کوئی آدمی نہیں ہے، اسے اٹھا کر باہر لے آؤ، اب یہ بتائے گا کہ باقی افراد اور شاگل کہاں ہے؟ ٹائیگر نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ تم اور جوزف باہر جاؤ، میں یہی اس سے پوچھ گچھ کر لیتا ہوں، باہر اس کی چیخنے کی آوازیں دور تک سنائی دیں گی، جوانا نے کہا تو ٹائیگر اور جوزف واپس سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچے۔ لیبارٹری یہاں سے قریب ہی ہوگی ورنہ شاگل یہاں موجود نہ ہوتا، ٹائیگر نے کہا تو جوزف نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر تھوڑی دیر بعد جوانا باہر آ گیا۔ کیا ہوا؟ ٹائیگر نے پوچھا۔ ہم اس وقت کرشناس قصبے کے آخری حصے میں موجود ہیں، اس کے بعد گھنا جنگل ہے اور اس جنگل میں ایک کیبن میں شاگل موجود ہے، اس کے ساتھ 4 مسلح افراد ہیں اور وہاں شاگل کا ذاتی ہیلی کاپٹر بھی موجود ہے۔ جنگل میں اس راستے پر مانیٹرنگ اور فائرنگ کے آلات درختوں پر نصب ہیں اور ان کی مانیٹرنگ مشینری شاگل کے کیبن میں ہے۔ شاگل کے ساتھ موجود 4 میں سے 2 آدمی اس مشینری کو چیک کرتے ہیں جبکہ 2 مسلح محافظ اور بقول اس مسلح آدمی کے یہاں سے شاگل کے کیبن جسے ہیڈ کوارٹر کہا جاتا ہے ایک مکی بھی شاگل کی نظروں میں آئے بغیر نہیں رہ سکتی۔ شاگل تک ہمارا فوری پہنچنا ضروری ہے، وہ بے حد وہمی آدمی ہے اسی لیے کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے، ٹائیگر نے کہا۔ لیکن مانیٹرنگ کے آلات کا کیا ہوگا؟ کسی بھی لمحے کسی بھی درخت سے ہم پر فائر کھل سکتا ہے، جوانا نے پریشان لہجے میں کہا۔ تم خواہ مخواہ اپنا ذہن تکا رہے ہو، گھنے جنگل میں جیپ تو نہیں چل سکتی، اسی لیے ہم یہاں سے ہیلی کاپٹر لے کر بلندی پر جا کر اس جنگل کے عقب میں اتر جائیں گے۔ جنگل میں جتنے بھی آلات ہوں گے وہ جنگل کے اندر کی چیکنگ کے لیے ہوں گے، آسمان کی چیکنگ کے لیے نہیں، اور جہاں تک میرا خیال ہے انہوں نے اینٹی ایئر کرافٹ گنیں نصب نہ کی ہوں گی، اور اگر کی بھی ہوں گی تو وہ اپنے ہیلی کاپٹر کو فوراً ہٹ نہیں کریں گے، جوزف نے بڑے سادہ اور اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ تو ٹائیگر اور جوانا دونوں کے چہروں پر بیک وقت حیرت کے تاثرات ابھر آئے کیونکہ یہ انتہائی سادہ، آسان اور موجودہ حالات میں بہترین حل تھا۔ گڈ شو جوزف، تم نے واقعی مسئلہ ہی حل کر دیا، ٹائیگر نے کہا۔ بعض اوقات جوزف ایسی باتیں کرتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ عمران صاحب کا دماغ اس کے اندر فٹ کر دیا گیا ہے، جوانا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بوس آقا ہیں اور آقا کے ذہن کو سمجھنے والا ہی اچھے انداز میں آقا کی غلامی کر سکتا ہے، جوزف نے جواب دیا تو ٹائیگر اور جوانا بے اختیار ہنس پڑے۔ لیکن ہمیں بہرحال اس لیبارٹری کو ٹریس تو کرنا ہے اور پھر اسے تباہ بھی، ہمارے پاس تو اب اسلحہ بھی نہیں ہے، جوانا نے کہا۔ یہاں خاصا اور جدید اسلحہ موجود ہے
اور میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس شاگل کو کور کر لیں تو اس لیبارٹری تک آسانی سے پہنچ جائیں گے، کیونکہ شاگل کو لامحالہ معلوم ہوگا کہ لیبارٹری کہاں ہے، کیونکہ اس نے اس کی حفاظت کے نقطہ نظر سے ہی سارا سیٹ اپ کیا ہوگا۔ ٹائیگر نے کہا، ہاں تم درست کہہ رہے ہو، چلو پھر اسلحہ لے آؤ، پھر یہاں سے روانہ ہوتے ہیں۔ جوانا نے کہا تو جوزف اور ٹائیگر برآمدے کی سائڈ کی طرف بڑھتے چلے گئے، جبکہ جوانا وہیں رکا ہوا تھا تاکہ کوئی اچانک وہاں آ نہ جائے۔ چوتھے نخلستان میں موجود ایک بڑے سے خیمے کے اندر شاتری ایک کرسی پر بیٹھی تھی۔ سامنے موجود ایک فولڈنگ میز پر ایک کارڈلیس فون پیس موجود تھا۔ ساتھ ہی دوسرے بڑے خیمے میں جوگیندر نے مانیٹرنگ آلات کی مشین لگائی تھی اور وہاں دو آدمی ان کے ذریعے ہر طرف کی مانیٹرنگ کر رہے تھے۔ شاتری کے سامنے میز پر پڑے ہوئے فون کی مترنم گھنٹی بج اٹھی تو شاتری نے ہاتھ بڑھایا اور ریسیور اٹھایا۔ یس، شاتری بول رہی ہوں، مایا بول رہی ہوں، دارو شہر سے میڈم۔ دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی دی تو شاتری بے اختیار چونک پڑی۔ یس، کوئی خاص بات؟ میڈم، دھارو کے ایک ہوٹل میں ایک گروپ جو 4 مردوں اور 2 عورتوں پر مشتمل ہے کھانا کھانے آیا ہے۔ میں بھی وہاں کھانا کھا رہی تھی۔ یہ لوگ میرے ساتھ والی ٹیبل پر آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے کھانا منگوا لیا۔ اچانک عمران کا نام میرے کانوں میں پڑا تو میں چونک پڑی۔ پھر ایک نام صفدر اور ایک نام جولیا بھی لیا گیا۔ میں نے ان کی نگرانی شروع کی تو یہ بات سامنے آ گئی کہ یہ لوگ پاکیشیا سیکرٹ سروس کے لوگ ہیں، کیونکہ عمران کا جو قد و قامت بتایا گیا ہے یہ آدمی ویسا ہی تھا۔ پھر وہ مسلسل مزاحیہ باتیں کر رہا تھا، چنانچہ میں اٹھ کر ان سے پہلے باہر آ گئی اور پھر باہر آ کر میں نے معلوم کر لیا کہ یہ گروپ ایک بڑی جیپ پہ دارالحکومت سے یہاں پہنچا ہے۔ اس جیپ پر سن کمپنی کا نام لکھا ہوا ہے۔ میں نے اس جیپ کا جائزہ لیا تو اس میں بڑے بڑے 2 تھیلے پڑے نظر آئے۔ ان تیلوں کی بناوٹ بتا رہی تھی کہ ان میں اسلحہ موجود ہے۔ یہ لوگ ابھی ہوٹل کے اندر ہی ہیں، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ دوسری طرف سے تفصیل بتاتے ہوئے کہا گیا، گڈ شو، تم نے انتہائی اہم معلومات دی ہے مایا۔ تم ایسا کرو کہ اس جیپ کا نمبر، ماڈل اور کمپنی کے بارے میں تفصیل مجھے بتا دو۔ پھر جب یہ لوگ وہاں سے روانہ ہو تو تم نے ان کی سمت کے بارے میں بتانا ہے، پھر ہم آسانی سے انہیں ٹریس کر لیں گے۔ لیکن تم نے یہ خیال بھی رکھنا ہے یہ انتہائی خطرناک ترین لوگ ہیں، اگر انہیں تم پر معمولی سا بھی شبہ پڑ گیا تو یہ تمہیں ہلاک بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے جیپ کی تفصیل بتاؤ۔ شاتری نے انتہائی مسرت بھرے لہجے میں کہا تو مایا نے اسے تفصیل بتانی شروع کر دی۔ اب ان مردوں اور عورتوں کے موجودہ حلیوں، ان کے لباسوں اور ان کے قد و قامت کی تفصیل بتاؤ، شاتری نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے میز پر پڑا ہوا خالی پیڈ اٹھا کر اپنے سامنے رکھا اور بال پوائنٹ اٹھا لیا۔ پھر مایا نے جب حلیے بتانے شروع کیے تو اس نے انہیں لکھنا شروع کر دیا۔ گڈ مایا، تم نے واقعی پوری تفصیل سے حلیے اور قد و قامت بتائے ہیں۔ گڈ شو، تم واقعی اچھی ایجنٹ ثابت ہوئی ہو۔ شاتری نے اس کی تعریف کرتے ہوئے کہا، تھینک یو میڈم۔ اب یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس سیٹلائٹ کوشنر موجود ہے یا نہیں؟ یس میڈم، موجود ہے۔ تم کہاں سے فون کر رہی ہو؟ شاتری نے اچانک ایک خیال کے تحت پوچھا۔ ہوٹل سے کچھ دور ایک پبلک بوتھ سے میڈم۔ گڈ، اب تم ایسا کرو کہ اس جیپ پر سیٹلائٹ کوشنر لگا دو اور اسے آن کر دو، لیکن یہ خیال رکھنا کہ انہیں کسی صورت اس کی موجودگی کا علم نہ ہو سکے اور نہ ہی وہ تمہیں ایسا کرتے ہوئے دیکھیں۔ یس میڈم، یہ کام کر کے مجھے پھر اس وقت کال کرنا جب وہ وہاں سے روانہ ہو جائیں۔ شاتری نے کہا اور ریسیور رکھ کر اس نے ساتھ پڑے ہوئے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور یک کے بعد دیگرے 2 بٹن پریس کر دیے۔ جوگیندر بول رہا ہوں میڈم، میرے پاس آؤ فوراً، شاتری نے تیز لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ چند لمحوں بعد جوگیندر اندر داخل ہوا۔ بیٹو، پاکیشیا سیکرٹ سروس کا پتہ چل گیا ہے، شاتری نے کہا تو جوگیندر بے اختیار اچھل پڑا۔ کیسے میڈم، کہاں ہے وہ؟ جوگیندر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ میز کی سائڈ پر موجود کرسی پر بیٹھ گیا۔ تو شاتری نے اسے مایا کی کال کے بارے میں پوری تفصیل بتا دی اور ساتھ ہی میز پر موجود پیڈ اس نے جوگیندر کی طرف بڑھا دیا۔ یہ تو کمال ہو گیا میڈم، اب تو ان کی جیپ کو اڑا دینا ہمارے لیے معمولی بات ہوگی، جوگیندر نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، اب ہم انہیں معمولی سا موقع بھی نہیں دینا چاہتے، لیکن تم نے جو اینٹی ایئر کرافٹ گنیں نصب کر رکھی ہیں ان سے تو جیپ کو نہیں اڑایا جا سکتا، پھر کیا کرو گے؟ میڈم، ہم اس وقت چوتھے نخلستان میں ہیں، جبکہ یہ پہلے لازماً پہلے نخلستان پہنچیں گے۔ ان کو وہاں پہنچنے سے پہلے ہی ہم وہاں جا کر درختوں پر چھپ جائیں گے اور پھر جیسے ہی یہ جیپ وہاں سے قریب پہنچے گی دونوں اطراف سے اس پر میزائلوں کی فائرنگ شروع ہو جائے گی اور نتیجہ یہ کہ سب مکمل طور پر جل کر راکھ ہو جائیں گے، جوگیندر نے کہا۔ ایک منٹ، یہ تو واقعی مسئلہ بن جاتا، شاتری نے چونک کر ایسے لہجے میں کہا جیسے اسے کوئی اہم بات یاد آ گئی ہو۔ کیا ہوا میڈم؟ اگر ہم ان میزائلوں سے اڑا دیں
तो उनकी लाशें जलकर राख हो जाएंगी। फिर हम हुकूमत को कैसे यकीन दिलाएंगे कि हमने वाकई पाकिशिया सीक्रेट सर्विस का खात्मा किया है? किसी ने भी हमारी बात पर यकीन नहीं करना जब तक उनकी सही सलामत लाशें हुक्काम के सामने ना रखी जाएं। खास तौर पर चीफ शागल ने तो लाजमन हमें जुटला देना है। ये सब लोग उन्हें माफूकुल फितरत समझते हैं और हम बहरहाल नए हैं, छात्री ने तेज तेज लहजे में कहा। ओ यस मैडम, आपने वाकई बरवक्त ये बात सूझी है, लेकिन अगर हमने उन पर फायरिंग की तो उनके बच निकलने के बहरहाल इम्कानात मौजूद हैं। जोगिंदर, ये लोग लामहला उस नखलिस्तान में पैदल दाखिल होंगे, क्योंकि उन्हें खदशा होगा कि उनकी जीप को मिसाइलों से उड़ाया जा सकता है, या अगर ये जीप में भी वहां पहुंचे तो लाजमन नीचे उतरेंगे। उस वक्त उन पर बेहोश कर देने वाली गैस फायर की जा सकती है, और जब ये बेहोश हो जाएंगे तो उन्हें गोलियां मारकर हलाक किया जा सकता है। ठीक है मैडम, ऐसा ही किया जाएगा। उसी लम्हे फोन की घंटी बजी तो छात्री ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, छात्री बोल रही हूँ। माया बोल रही हूँ मैडम। यस, क्या रिपोर्ट है? मैडम, मैंने आपके हुक्म के मुताबिक सैटेलाइट कॉशनर उस जीप की साइड के नीचे लगाया है और उसे ऑन भी कर दिया है। उन लोगों को इसका इल्म नहीं हो सका। वो खाना खाने के बाद, कॉफी पीने के बाद जीप पर सवार होकर कसाटी गांव की तरफ गए हैं। कसाटी गांव कहाँ है? सहरा की सरहद पर कुछ फासले पर ये गांव है मैडम। इसके बाद सहरा की हदूद शुरू हो जाती है। ओह अच्छा, ठीक है, तुम अभी वहीं रहो जब तक मैं तुम्हें मजीद हिदायत ना दूं, छात्री ने कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। तुमने देखा हुआ है ये गांव? छात्री ने जोगिंदर से पूछा। जी मैडम, छोटा सा गांव है ये, जोगिंदर ने जवाब दिया। हम दारों से कितनी देर में जीप पर कसाटी पहुंच जाएंगे? छात्री ने पूछा। तो 2.5 घंटे का सफर है मैडम, और यहाँ से पहले नखलिस्तान तो हम निसफ घंटे में पहुंच जाएंगे ना, छात्री ने कहा। यस मैडम, क्या आप भी साथ जा रही हैं? हाँ, ये इंतहाई अहम ऑपरेशन है, इसीलिए मैं इसे अपनी निगरानी में मुकम्मल कराऊंगी। और दूसरी बात सुनो, हमने यहाँ से स्पेशल मेकअप वॉशर भी साथ ले जाना है, और उन्हें बेहोश करने के बाद पहले उनके मेकअप वॉश होंगे, फिर उन्हें हलाक किया जाएगा, छात्री ने कहा। वो क्यों मैडम? लाशों का भी तो मेकअप वॉश किया जा सकता है, जोगिंदर ने ऐसे लहजे में कहा जैसे उसे छात्री की बात का मतलब समझ ना आया हो। और अगर मेकअप वॉश ना हुआ तो फिर हम उनसे पूछगछ कैसे करेंगे कि असल एजेंट कहाँ है? लाशों का मेकअप तो वॉश हो सकता है, लेकिन लाशें जवाब नहीं दे सकती, छात्री ने मुंह बनाते हुए कहा। तो आपका ख्याल है कि ये नकली लोग भी हो सकते हैं? जोगिंदर ने हैरान होते हुए कहा। जिस आसान अंदाज में ये लोग ट्रेस हुए हैं, इससे मुझे शक पड़ रहा है कि ये खुद ही ऐसा चाहते थे, क्योंकि इमरान, जिसे दुनिया का इंतहाई शातिर तरीन एजेंट कहा जा सकता है, हो सकता है कि उसने उल्टा हमें ट्रैप करने के लिए ये सब कुछ किया हो। हम उनके खिलाफ कार्रवाई करके और उन्हें हलाक करके मुतमईन होकर वापस चले जाएं या बैठ जाएं, और असल ग्रुप अचानक हमारे सरों पर पहुंच जाए, छात्री ने जवाब दिया। ओह यस मैडम, आपकी जहानत का भी जवाब नहीं, वाकई ऐसा हो सकता है, जोगिंदर ने बेइख्तियार तहसीन आमेज लहजे में कहा। सीक्रेट एजेंसी शतरंज की तरह खेली जाती है। यहाँ एक मोहरा आगे बढ़ाने से पहले शतरंज के तमाम खानों और तमाम मुमकिना इम्कानात को नजर में रखना पड़ता है, वरना एक गलत चाल पूरी बिसात को लपेट देती है, छात्री ने जवाब देते हुए कहा। यस मैडम, तुम फौरी वहाँ चलने की तैयारी करो जोगिंदर, हमने बहरहाल ये मोरका जीतना है, छात्री ने कहा। तो जोगिंदर असबात में सर हिलाता हुआ उठा और तेज तेज चलता हुआ खेमे से बाहर आ गया। जीप तेजी से वरंगल सहरा की तरफ बढ़ती चली जा रही थी। जीप की ड्राइविंग सीट पर इमरान था, जबकि साइड सीट पर जूलिया और सालिहा बैठी हुई थी। अकबी सीटों पर सफदर, कैप्टन शकील और तनवीर थे, जबकि जीप के अकबी हिस्से में 2 बड़े बड़े तेले पड़े हुए थे, जिनमें खसूसी असलहा, तूफान का मुकाबला करने वाले लिबास और खसूसी आलात थे। इमरान साहब, आपने क्या प्लानिंग की है? अचानक अकबी सीट पर बैठे हुए सफदर ने कहा। प्लानिंग तो वहाँ होती है जहाँ खूबसूरत फूलों से भरा हुआ लॉन हो, तोता कुर्सी रखी हुई हो, इमरान की जुबान छल पड़ी। तोता कुर्सी, वो क्या होती है? सफदर ने हैरत भरे लहजे में पूछा। अरे, तुम्हें आज तक तोता कुर्सी के बारे में मालूम नहीं हुआ? हालांकि ये इंसान की इतनी बड़ी इजाद है कि ऐसी इजाद सदियों बाद सामने आती है। अब ये कोई फजूलियात शुरू कर देगा और उसने क्या करना है? तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। हैरत है, पैरट शेयर तो पूरी दुनिया में मशहूर है, खुदा के लिए किसी और के सामने उससे लाइल्मी का इजहार ना करना, वरना लोग कहेंगे कि पहले पाकिशिया सीक्रेट सर्विस को किसी तालीम बालिगा के सेंटर में दाखिल कराया जाए। हैरत है कि तुम तोता कुर्सी के बारे में नहीं जानते। कमाल है कमाल। इमरान की जुबान रवा हो गई थी। अब बता भी दो, क्या होती है तोता कुर्सी? जूलिया ने चिल्लाए हुए लहजे में कहा।
یعنی تمہیں واقعی معلوم نہیں؟ عمران نے ایسے لہجے میں کہا جیسے اسے یقین ہی نہ آ رہا ہو کہ اس کے ساتھیوں کو اتنی معمولی بات کا بھی علم نہیں۔ تم اسے چھوڑو، پلاننگ کی بات کرو، خواہ مخواہ کا سسپنس پھیلا کر اصل بات گول مول کر دیتے ہو، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ پھر وہی پلاننگ؟ ارے میں نے بتایا ہے، پلاننگ وہاں ہوتی ہے جہاں پھولوں سے بھرا ہوا وسیع لان ہو، لان کے درمیان طوطا کرسی رکھی ہوئی ہو۔ عمران بھلا کہاں آسانی سے باز آنے والا تھا؟ اگر اب تم نے سیدھی طرح نہ بتایا کہ یہ طوطا کرسی کیا ہوتی ہے تو میں تمہارا سر توڑ دوں گی، جولیا نے بن نئے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں بتاتا ہوں، اسے سوئنگ چیئر کہا جاتا ہے، مطلب ہے جیسے بچے جھولا جھولتے ہیں، پینگ بڑھاتے ہیں، اسی طرح اس کرسی کے نیچے ایسی لکڑیاں لگی ہوتی ہیں جن کے آگے اور پیچھے کے سرے اوپر کو اٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اسی لیے آدمی نہ آگے گرتا ہے اور نہ پیچھے، اور کرسی پر وہ بیٹا جھولا جھولتا رہتا ہے۔ کیپٹن شکیل نے تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا تو سب بے اختیار ہنس پڑے۔ یہ طوطا کرسی کیسے ہو گئی؟ جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے کبھی طوطے کو تار پر بیٹھ کر جھولتے ہوئے نہیں دیکھا، وہ اسی انداز میں جھولتا ہے، اسی لیے اسے پیرٹ چیئر یا طوطا کرسی کہا جاتا ہے۔ اور اب جب تم سب طوطا کرسی کے بارے میں جان گئے ہو تو اب میں اپنی بات وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے ختم کی تھی، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر یہ گردان شروع نہ کر دینا، ہم پوچھ رہے ہیں کہ پلاننگ کیا ہے اور تم نے طوطا کرسی کا چکر لگا دیا، جولیا نے کہا۔ ویسے عمران صاحب بات کو الجھا کر ڈی ٹریک کرنے کے واقعی ماہر ہیں، صالحہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ارے آج تک مجھے حسرت ہی رہی کہ میں ٹریک پر آ جاؤں، لیکن ٹریک ہر بار کانٹا بدل ہی دیتا ہے اور تم ٹریک سے ڈی ٹریک پر پہنچ گئی ہو، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہارے ساتھ ذرا ہنس کر بات کر لی جائے تو تم خواہ مخواہ بکواس شروع کر دیتے ہو، جولیا نے سخت لہجے میں کہا۔ وہ کیا محاورہ ہے کہ جو ہنسی وہ، عمران نے جان بوجھ کر باقی الفاظ نہ کہے۔ یو نان سینس، روکو چیپ، ہم دونوں واپس جا رہی ہیں، میں خود چیپ کو جواب دے دوں گی لیکن میں یہ بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتی، جولیا نے یکلخت پاڑ کھانے والے لہجے میں کہا۔ آئی ایم سوری مس جولیانا پرسواٹر، ویسے میں نے جان بوجھ کر پورا محاورہ نہیں بولا تھا کیونکہ بہرحال معزز خواتین اس جیپ میں تشریف فرما ہے، عمران نے یکلخت انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اب پلاننگ بتاؤ اور سنو، اب تمہیں بتانا ہی پڑے گا، ہم کٹ پتلیاں نہیں ہیں، سمجھے، جولیا نے اور زیادہ غصیلے لہجے میں کہا۔ پلاننگ تو وہی ہے جو ازل سے بنتی چلی آ رہی ہے، میری کیا جرت ہے کہ میں اسے ہٹ کر کوئی اور پلاننگ کروں، عمران نے اس طرح سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کس پلاننگ کی بات کر رہے ہو، جولیا نے چونک کر اور قدرے مشکوک لہجے میں کہا۔ یہی کہ اپنی جان بچانے کے لیے انسان کو جو حربہ اختیار کرنا پڑے کرنا چاہیے۔ کیا مطلب؟ کھل کر بات کرو، کیا پہیلیاں بجھوا رہے ہو، جولیا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ مس جولیا، عمران صاحب کا مطلب ہے پیشگی کوئی پلاننگ نہیں بنائی گئی، وہاں پہنچ کر جو صورتحال ہوگی اس کے مطابق کارروائی کی جائے گی، عقبی سیٹ پر بیٹھے ہوئے کیپٹن شکیل نے کہا۔ یہ پہیلیاں بس تم ہی سمجھ سکتے ہو، یہ سب بات کیوں نہیں کرتا، اور یہ بات سراسر غلط ہے، ہم پکے ہوئے پلوں کی طرح جھولی میں جا گریں گے، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ پکنے کا ہی تو انتظار کر رہا ہوں، جولیا بیچاری کب سے، عمران نے بڑے فلسفیانہ لہجے میں کہا تو جولیا چند لمحے خاموش رہی اور پھر ایک دم مسکرا دی۔ تم باز نہیں آؤ گے ایسی باتوں سے، جولیا نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اب میں نے کون سی ایسی بات کہہ دی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں سب سمجھتی ہوں، جولیا نے بھی مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، اگر وائٹ برڈز نے مانیٹرنگ کا کوئی نظام قائم کر رکھا ہوگا تو پھر تو ہماری آمد کے بارے میں انہیں علم ہو چکا ہوگا، اس بار صفدر نے کہا۔ ظاہر ہے وہ اب بات کا موضوع بدلنا چاہتا تھا کیونکہ اسے معلوم تھا کہ عمران نے اپنی باتوں سے باز نہیں آنا، اور تنویر کا غصہ لمحہ بلمحہ بڑھتا چلا جائے گا، جو ابھی تک خاموش بیٹھا تھا مگر اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ انہیں تو اس بات کا علم ہی نہیں ہو سکتا کہ ہمیں یہاں کے بارے میں علم ہے، کیونکہ اس جگہ کے بارے میں معلومات ٹرانسمیٹر کال کیچ ہونے سے ہوئی ہے اور ایسا اتفاقاً ہی ہو سکتا ہے۔ وائٹ برڈز کی یہاں موجودگی بتا رہی ہے کہ انہیں بہرحال یہ خدشہ ہے کہ ہم یہاں نہ پہنچ جائیں، صفدر نے جواب دیا۔ ہاں تمہاری بات درست ہے، اسی لیے ہم براہ راست صحرا میں داخل ہونے کے بجائے سرحد پر موجود چوٹوں سے گاؤں میں رک جائیں گے اور پھر چکر کاٹ کر ہم صحرا میں داخل ہوں گے، عمران نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا۔ لیکن اس گاؤں میں بھی تو ان کے آدمی ہو سکتے ہیں، دارو بہرحال کافی بڑا قصبہ ہے، وہاں جیپ کے ساتھ ہمارا پہنچنا خاصا دھماکہ خیز ہوگا، اور اگر ان لوگوں نے وہاں کوئی مخبر رکھا ہوا ہوگا تو لمحالہ انہیں اطلاع مل جائے گی، صفدر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہاری بات درست ہے صفدر، لیکن بہرحال ہم نے وہاں پہنچنا ہے، اسی لیے تو میں جولیا کو بتا رہا تھا کہ جان بچانے کے لیے ہر حربہ اختیار کرنے کا قانون اجازت دیتا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن پھر بھی عمران صاحب،
हमें कुछ सोचना होगा, वरना मिस जूलिया की बात दुरुस्त है कि हम पके हुए पलों की तरह उनकी चूली में जा गिरेंगे। तुम्हारी वो पहले वाली प्लानिंग दुरुस्त थी कि हम कोबम की तरफ से सहरा में दाखिल होते और तूफान के खिलाफ आलात इस्तेमाल करते, जूलिया ने कहा। जमहूरी दौर है, इसीलिए मजबूरन मुझे तुम सबकी बात माननी पड़ी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान साहब, क्या आपको यकीन है कि व्हाइट बर्ड्स हमें बेहोश करेंगे, हलाक नहीं करेंगे? अचानक अकबी सीट पर बैठे हुए कैप्टन शकील ने कहा। तो सिवाय इमरान के बाकी सब बेइख्तियार चल पड़े। क्या मतलब, ये तुम क्या कह रहे हो? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। इमरान साहब जिस अंदाज में खुलेआम जा रहे हैं और इमरान साहब ने अपने साथ गैस या रेत से बेहोश होने से बचाने वाली खसूसी गोलियां खरीद कर सामान में रखी हुई हैं, इससे तो ये नतीजा निकलता है कि इमरान साहब गांव में जाकर ये गोलियां खा लेंगे और फिर जीप में हम सहरा में दाखिल होंगे और फिर वही पुराना ड्रामा शुरू हो जाएगा। वो हमें बेहोश करने के लिए गैस या रेज इस्तेमाल करेंगे और हम मसनूई तौर पर बेहोश हो जाएंगे। फिर जब ये लोग वहाँ इकट्ठे होंगे तो हम अचानक हरकत में आकर उनका खात्मा कर देंगे। कैप्टन शकील ने तफसील से बात करते हुए कहा। ओ, तो ये है तुम्हारी प्लानिंग, लेकिन तुम खुद ये बात नहीं बता सकते थे। और कैप्टन शकील की बात दुरुस्त है, जरूरी नहीं कि वो हमें बेहोश ही करें, वो जीप पर मिसाइलों की बारिश भी कर सकते हैं, जूलिया ने कहा। इस सूरत में वो काफिरिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और सदर पर किस तरह साबित करेंगे कि उन्होंने वाकई पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के एजेंटों को ही हलाक किया है और तुम सबकी कारकर्दगी अब इस नहज पर पहुंच चुकी है कि शायद अब वाकई हमारी मौत आने के बाद भी कोई इस पर यकीन ना करे, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन अगर उन्होंने ऐसा ना सोचा हो, जरूरी नहीं कि वो तुम्हारी तरह अक्लमंद हो, जूलिया ने एक और खदशा जाहिर करते हुए कहा। व्हाइट बर्ड्स की चीफ एक खातून शात्री है और खवातीन बहरहाल मर्दों से ज्यादा अक्लमंद होती हैं, इमरान ने कहा। तो सब बेइख्तियार हंस पड़े। तुमसे ज्यादा अक्लमंद बहरहाल नहीं हो सकती, जूलिया ने भी इस बार हंसते हुए कहा। मुझसे ज्यादा अक्लमंद तो तनवीर है, जो इसीलिए खामोश रहता है कि मशहूर मुहावरा है कि जाहिलों का जवाब खामोशी होती है, इसीलिए यकीनन इसकी नजरों में हम जाहिल हैं, इमरान ने कहा। तो एक बार फिर सब हंस पड़े। इमरान साहब, अगर मिस जूलिया का खदशा दुरुस्त साबित हुआ तो क्या होगा? सालिहा ने कहा। तरबियत याफ्ता अफराद आम अंदाज से हटकर सोचते हैं, इसीलिए बेफिक्र रहो, वो हमें बेहोश करेंगे, हमारे मेकअप वॉश करेंगे और अगर मेकअप वॉश हो गए तो हमें बेहोशी की हालत में ही हलाक कर दिया जाएगा और अगर मेकअप वॉश ना हुए तो फिर हमें बांधकर होश में लाया जाएगा और अगर इसके बरक्स कोई बात होती है तो हम तो बहरहाल होश में ही होंगे और जान बचाने के लिए हर हरबा इख्तियार करने की कानूनी इजाजत होती है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सबने इस बात में सर हिला दिए। शागल कृष्णास कस्बे के करीब पहाड़ी जहां लेबोरेटरी थी, जंगल के आखिरी सरे पर मौजूद बड़े से केबिन के अंदर कुर्सी पर बैठा हुआ था। उस पूरे जंगल में उन्होंने मॉनिटरिंग आलात नस्ब कर रखे थे। उसकी मॉनिटरिंग मशीनरी सामने वाले केबिन में मौजूद थी, जिसका इंचार्ज कृष्ण था। शागल के सामने मेज पर एक कार्डलेस सैटेलाइट फोन था और साथ ही इंटरकॉम मौजूद था, जिसका राबिता कृष्णास से था। उसके साथ हेडक्वार्टर में सिर्फ 4 आदमी थे, जिनमें से एक कृष्ण था, दूसरा उसका असिस्टेंट माधु और बाकी 2 फील्ड के आदमी थे, जो उसके केबिन के सामने मशीन गने खांदों से लटकाए बड़े चौकन्ने अंदाज में खड़े रहते थे। शागल ये इत्तला पाकर बेहद खुश हुआ था कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का भेजा हुआ आदमी पकड़ा गया है और फिर उसे शागल के पास लाया गया। उसने अज खुद ही उनके साथ काम करने की ऑफर कर दी, जिस पर उसे कुछ मुआवजा भी दे दिया गया और उसने अपना रोल दुरुस्त तौर पर निभाया था, जिसकी बदौलत शागल का ग्रुप बेहोश अफराद को, जिन्हें पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के मेंबर समझा गया था, कृष्णास कस्बे के करीब उसके सपोर्ट पर ले आए थे, जबकि उस आदमी एंथनी को वहीं गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। फिर शागल कृष्णास गया, वहां उसने उन तीनों से बातचीत की तो उसे बेहद मायूसी हुई, क्योंकि ये खुद सीक्रेट सर्विस के रुकन नहीं थे और न ही उनका कोई ताल्लुक सीक्रेट सर्विस से था, बल्कि ये इमरान के जाती मुलाजिम थे। इसीलिए उसने उन्हें हलाक कर देने का हुक्म दिया और खुद अपने हेलीकॉप्टर पर वापस हेडक्वार्टर आ गया। उसे यकीन था कि उसके हुक्म पर अमल दरामद कर दिया होगा, इसीलिए वो इत्मीनान भरे अंदाज में वापस हेडक्वार्टर आ गया था। उसे अच्छी तरह मालूम था कि उस लेबोरेटरी में मिशन मुकम्मल नहीं हो रहा, इसीलिए वो इत्मीनान भरे अंदाज में अपने ऑफिस में बैठा हुआ था। उसने अपने ग्रुप को कृष्णास भिजवा दिया, लेकिन खुद नहीं आया।
لیکن جب کافرستان کے صدر صاحب نے اسے حکم دیا کہ وہ وہاں پہنچے تو مجبوراً اسے خدا نہ پڑا۔ اس وائٹ برڈز کا خاتمہ کرنا ہی پڑے گا، اصل مشن اس کے ذمہ لگا دیا گیا ہے اور مجھے چیف آف کافرستان سیکرٹ سروس شاگل کو یہاں احمقوں کی طرح بیچ دیا گیا۔ اس کا کوئی حل نکالنا ہی پڑے گا، یہ میری توہین ہے، شاگل نے یکلخت اونچی آواز میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس شاتری کو سبق سکھانا ہی پڑے گا، لیکن کیا کیا جائے، یہ پرائم منسٹر کی رشتہ دار ہے۔ شاگل نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد ایک بار پھر بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسے بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ آخر وہ یہاں کیوں موجود ہے۔ عمران اور اس کے ساتھی تو یہاں آنے سے رہے، وہ لازماً وارنگل صحرا میں پہنچیں گے۔ یہاں عمران کے ملازم آئے تھے، انہیں ہلاک کر دیا گیا ہے، اب وہ کیوں یہاں موجود ہے؟ وائٹ برڈز ایجنسی سے سیکرٹ سروس کا کیسے مقابلہ کیا جا سکتا ہے؟ سیکرٹ سروس کو ہر صورت میں مشن مکمل کرنا چاہیے۔ یہی سب کچھ وہ بیٹا مسلسل سوچ رہا تھا، لیکن کوئی تجویز اس کے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ اچانک فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس شاگل، چیف آف کافرستان سیکرٹ سروس بول رہا ہوں جناب، مادھو لال بول رہا ہوں، اسپیشل S11 جناب۔ دوسری طرف سے منمناتی ہوئی آواز سنائی دی تو شاگل بے اختیار اچھل پڑا۔ تمہیں یہاں کا نمبر کیسے معلوم ہو گیا؟ شاگل نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ پریزیڈنٹ ہاؤس سے جناب، آپ کے ہیڈ کوارٹر سے یہ نمبر پریزیڈنٹ ہاؤس قانون کے مطابق پہنچایا گیا ہے تاکہ اگر صدر صاحب آپ سے بات کرنا چاہے تو کر سکیں، اور آپ تو جانتے ہیں کہ میں پریزیڈنٹ ہاؤس میں کس عہدے پر ہوں، مجھ سے یہ باتیں کیسے چھپی رہ سکتی ہیں جناب؟ مادھو لال نے بڑے مؤدبانہ لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، لیکن یہاں کیوں کال کی ہے تم نے؟ شاگل نے پوچھا۔ جناب، انتہائی اہم ترین لیکن انتہائی خفیہ اطلاع ہے میرے پاس۔ اگر آپ 3 گنا معاوضے کا وعدہ کر لیں تو میں یہ اطلاع دے سکتا ہوں، اور جناب مجھے یقین ہے کہ اس اطلاع کے بعد آپ نہ صرف 3 گنا معاوضہ دیں گے بلکہ یقیناً مجھے بھاری انعام بھی دیں گے، اور ویسے اطلاع کو صرف میں ہی دے سکتا ہوں۔ مادھو لال نے کہا تو شاگل کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ تم مجھے بلیک میل کرنا چاہتے ہو؟ مجھے شاگل کو، چیف آف کافرستان سیکرٹ سروس کو؟ شاگل نے یکلخت پراتے ہوئے کہا۔ مادھو لال کی بات سن کر واقعی اس کا دماغ گھوم گیا تھا۔ میں اس خبر کی اہمیت بتا رہا ہوں جناب، ورنہ مجھے معلوم ہے کہ آپ ان معاملات میں واقعی بے حد فیاض ہیں جناب، اور یہ بھی بتا دوں جناب کہ جس مشن پر آپ اس وقت موجود ہیں اس مشن کے بارے میں ہی خبر ہے، جس کا علم اس وقت صرف صدر صاحب کو ہے یا اس مشن پر کام کرنے والے سائنسدانوں کو یا مجھے۔ اوہ کیا اطلاع ہے؟ جلدی بتاؤ۔ اگر تم نے کوئی نئی بات بتا دی تو تمہیں 3 گنا کے بجائے 5 گنا معاوضہ ملے گا، شاگل نے چونک کر کہا۔ جناب، اصل مشن نہ ہی کرشناس میں مکمل ہو رہا ہے اور نہ ہی وارنگل میں، بلکہ اصل مشن رچنا نگر کی پہاڑی کے نیچے بنی ہوئی لیبارٹری میں مکمل کیا جا رہا ہے، دوسری طرف سے کہا گیا تو شاگل بے اختیار چونک پڑا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ شاگل نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں جناب۔ کیسے معلوم ہوا؟ تفصیل بتاؤ۔ جناب، آپ کو تو معلوم ہی ہے کہ میں پریزیڈنٹ ہاؤس میں پریزیڈنٹ کی عدم موجودگی میں آنے والی سیکرٹ کالز، جنہیں اسپیشل کالز کہا جاتا ہے، کو ٹیپ کر کے صدر صاحب کی آمد پر انہیں ان کے سامنے پیش کرتا ہوں، اور اس کام کے لیے ایسی مشینری نصب کی گئی ہے کہ یہ سب کچھ آٹومیٹک طور پر ہو جاتا ہے، اور میں بھی یہ کالز نہیں سن سکتا۔ جیسے ہی کال کرنے والا ایسی کال کا لفظ ادا کرتا ہے تو اگر صدر صاحب موجود ہوں تو میں یہ کال ان کے خصوصی فون پر تھرو کر دیتا ہوں، اور اگر موجود نہ ہو تو میں ٹیپ کرنے والا بٹن آن کر دیتا ہوں، اور ٹیپ میں فیڈ شدہ آواز کال کرنے والے سے ساری بات چیت کر کے کال ٹیپ کر لیتی ہے، اور جب صدر صاحب آتے ہیں تو میں انہیں کال کر کے ایسی کالز کے بارے میں بتاتا ہوں کہ کتنی تعداد میں ایسی کالز ان کی عدم موجودگی میں آ چکی ہیں، جس پر صدر صاحب انہیں اپنے مخصوص فون پر تھرو کرنے کا حکم دے دیتے ہیں، اور یہ تمام ٹیپ شدہ کال سننے کے بعد وہ خود ہی مخصوص کوشن دے کر انہیں واش کر دیتے ہیں۔ اس طرح صرف صدر صاحب ہی وہ اسپیشل کالز سن سکتے ہیں اور کوئی نہیں سن سکتا، لیکن میں نے خفیہ طور پر کالز کو سننے کا بندوبست کر رکھا ہے جس کا علم میرے علاوہ اور کسی کو نہیں۔ اس طرح مجھے انتہائی اہم اور خفیہ باتوں کا علم ہو جاتا ہے جو میں آپ کو بتا کر آپ سے انعام حاصل کر لیتا ہوں۔ مادھو لال نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا ہوں، اب تمہیں 5 گنا نہیں بلکہ 10 گنا معاوضہ ملے گا، اور ہاں
तुम कहाँ से फोन कर रहे हो? जनाब, प्रेसिडेंट हाउस के खसूसी फोन से, जिसे ना चेक किया जा सकता है और ना सुना जा सकता है, इसीलिए तो मैं इत्मीनान से ये सारी बातें कर रहा हूँ। ओके, अब खबर की तफसील बताओ। जनाब, रचना नगर की लेबोरेटरी से डॉक्टर छड्डा की कॉल थी। उन्होंने सदर साहब को बताया कि पाकिस्तानी साइंसदान और उसने मिलकर दांत मेगानम पर काम शुरू कर दिया है, लेकिन उसके लिए फौरी तौर पर एक खसूसी मशीन चाहिए जो अक्रीमिया से मंगवानी पड़ेगी। उसके बगैर इस दांत पर काम शुरू नहीं हो सकता, इसलिए फौरी तौर पर वो मशीन मंगवा कर दी जाए। इसके बाद उन्होंने उस मशीन की तफसीलात टेप करा दी। माधुलाल ने कहा। फिर सदर साहब ने जब उस साइंसदान को कॉल की तो उन्होंने क्या जवाब दिया? शागिल ने होंठ चबाते हुए पूछा। ये मुझे मालूम नहीं हो सकता, क्योंकि ये कॉल सदर साहब ने बराह रास्त की होगी। माधुलाल ने जवाब देते हुए कहा, क्या तुम मुझे उस टेप की कॉपी भिजवा सकते हो? शागिल ने कहा, आपके पास जो फोन है उसमें कॉल टेप करने का सिस्टम मौजूद है या नहीं? माधुलाल ने कहा, हाँ है, क्यों? शागिल ने चौंक कर कहा, मैं टेप यहाँ से ऑन कर देता हूँ, आप उसे रिकॉर्ड कर ले, वरना यहाँ से बाहर टेप नहीं भिजवा सकता। मशीनों के जरिए हर आदमी और सामान की बाकायदा चेकिंग की जाती है। ठीक है, तुम ऑन करो, मैं टेप ऑन कर देता हूँ। ओके, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही फोन पर खामोशी तारी हो गई, लेकिन राबिता अभी बरकरार था। शागिल ने फोन सेट के नीचे मौजूद एक सुर्ख रंग का बटन ऑन कर दिया। हेलो सर, क्या आपने टेप करने का सिस्टम ऑन कर दिया है? चंद लम्हों बाद माधुलाल की आवाज सुनाई दी। यस, ऑन करो टेप रिकॉर्डर। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही हल्की सी कटाक की आवाज सुनाई दी और साथ ही सुर्ख बटन के साथ ही एक छोटा सा सुर्ख रंग का बल्ब जल उठा। तो शागिल समझ गया कि टेप ऑन हो गई है। वो खामोश बैठा उस बल्ब को देखता रहा। थोड़ी देर बाद बल्ब बुझ गया तो शागिल ने हाथ बढ़ाकर बटन ऑफ किया। कॉल टेप हो गई जनाब। हाँ, तुम बेफिक्र रहो, मैं जल्द दारुल हुकूमत पहुंच रहा हूँ, फिर तुम्हें 10 गुना मुआवजा और इनाम भी दूंगा। ओके जनाब, आप वाकई फैयाज हैं जनाब। दूसरी तरफ से कहा गया तो शागिल ने क्रेडल दबाकर राबिता खत्म किया और फिर उसने फोन सेट के नीचे मौजूद एक और बटन प्रेस कर दिया। तो उस बटन के प्रेस करते ही सब्ज रंग का छोटा सा बल्ब जल उठा। तो शागिल ने रिसीवर लगकर राउटर का बटन प्रेस किया। उसके साथ ही फोन पीस से एक आवाज सुनाई देने लगी। मैं डॉक्टर छड्डा बोल रहा हूँ जनाब, रचना नगर लेबोरेटरी से। बोलने वाला कह रहा था और शागिल होंठ बीचे खामोश बैठा ये सब सुन रहा था। डॉक्टर चड्डा वाकई वही कुछ कह रहा था जो कुछ माधुलाल ने उसे बताया था, इसीलिए वो पूरी तरह मुतमईन हो गया कि माधुलाल ने दुरुस्त बताया है। उसने टेप ऑफ कर दी और उसके साथ ही उसने इंटरकॉम रिसीवर उठाया और एक के बाद दीगरे 2 बटन प्रेस किए। यस सर, कृष्ण बोल रहा हूँ सर। सुनो, तुम यहाँ रहोगे, मैं वापस दारुल हुकूमत जा रहा हूँ। सब इंतजामात इसी तरह रखना, मैं वहाँ पहुँचकर तुमसे राबिता करूंगा। यस सर, कृष्ण ने जवाब दिया। तो शागिल ने रिसीवर रखा और फिर बड़ा फोन पीस उठाकर उसने उसके निचले खाने में मौजूद एक बटन दबा दिया। तो कटाक की आवाज के साथ ही एक माइक्रो टेप रोल बाहर आ गया। तो शागिल ने बटन दबाकर उस खाने को दोबारा बंद किया। माइक्रो टेप रोल उठाकर उसने जेब में रखा और तेज तेज कदम उठाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद उसका मखसूस हेलीकॉप्टर फजा में बुलंद हुआ और तेजी से दारुल हुकूमत की तरफ बढ़ता चला गया। शागिल खुद ही हेलीकॉप्टर को पायलट कर रहा था, क्योंकि वो पायलट को साथ ना लाया था। दूसरा हेलीकॉप्टर कृष्णास में था और उसका पायलट भी वही था। उसे बुलाने में वक्त लगता, इसीलिए शागिल ने खुद ही हेलीकॉप्टर को पायलट करने का फैसला किया था। उसे दरअसल दारुल हुकूमत में अपने हेडक्वार्टर पहुंचने की जल्दी थी, ताकि वहां जाकर वो रचना नगर की लेबोरेटरी और वहां मौजूद हिफाजती इंतजामात के बारे में मालूमात हासिल करके सदर से बात करना चाहता था। उसका प्लान था कि वो सदर साहब को ये कहेगा कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को इस बात का इल्म हो चुका है और उसने पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाले एजेंट इमरान के मुलाजिम टाइगर से ये मालूमात हासिल की हैं और फिर उसे हलाक कर दिया गया। इस तरह न सिर्फ उसकी कारकर्दगी का सदर साहब पर रोक पड़ जाएगा, बल्कि प्राइम मिनिस्टर साहब को भी पता चल जाएगा कि शागिल की क्या अहमियत है। वैसे वो दिल ही दिल में इस बात पर हैरान था कि इस बार मालूमात को प्राइम मिनिस्टर साहब से भी छुपाया गया और उन्हें यही बताया गया है कि मिशन वारंगल सहरा में मुकम्मल किया जा रहा है, जबकि असल मिशन न ही कृष्णास में मुकम्मल हो रहा था और न ही वारंगल में, बल्कि असल मिशन रचना नगर में इंतहाई खुफिया तौर पर मुकम्मल किया जा रहा था। हेलीकॉप्टर फिजा में उड़ता चला गया। हेलीकॉप्टर की पायलट सीट पर टाइगर था, जबकि अकबी सीट पर जोसेफ और जोआना मौजूद थे। उन तीनों की जेबों में कृष्णास के अहाते से मिलने वाले जदीद असलहा मौजूद था।
ہیلی کاپٹر انہوں نے اسی احاطے سے ہی حاصل کیا تھا جہاں انہیں بے ہوشی کے عالم میں لایا گیا تھا، اور پھر شاگل نے وہاں آ کر ان سے بات چیت کی تھی۔ پھر انہیں آدھے گھنٹے میں ہلاک کرنے کا حکم دے کر واپس چلا گیا تو ٹائیگر، جوزف اور جوانا نے یہاں موجود تمام افراد کا خاتمہ کر دیا، اور پھر ان کا پروگرام یہ بنا تھا کہ وہ جدید اسلحہ لے کر ہیلی کاپٹر پر سوار ہو کر کافی بلندی سے جنگل کراس کر کے اس لیبارٹری کے عقبی طرف اتر جائیں گے جہاں لیبارٹری موجود ہے، اور چونکہ جنگل میں جو آلات لگائے گئے ہیں وہ جنگل کے اندر مانیٹرنگ کے لیے نصب کیے ہوں گے، اسی لیے اگر وہ بلندی سے یا سائڈ سے چکر کاٹ کر عقبی طرف پہنچ جائیں تو کسی کو معلوم نہ ہو سکے گا۔ اور ویسے بھی اس ہیلی کاپٹر پر سیکرٹ سروس کے الفاظ اور مخصوص نشانات موجود تھے، اس لیے اگر انہیں چیک بھی کر لیا گیا تب بھی یہی سمجھا جائے گا کہ کافرستان سیکرٹ سروس کے افراد ہی اس میں سوار ہیں، اسی لیے اسے فضا میں تباہ نہیں کیا جائے گا۔ اور شاگل جس وقت یہاں سے گیا تھا اس وقت ٹائیگر اور اس کے ساتھی بندے ہوئے تھے، اس لیے اسے یہاں سے کسی گڑبڑ کا کوئی خیال تک نہ ہوگا۔ اور ویسے بھی جب سے شاگل گیا تھا تب سے لے کر ان کے ہیلی کاپٹر میں سوار ہونے تک شاگل یا اس جنگل میں موجود اس کے ہیڈ کوارٹر سے کوئی کال نہیں آئی تھی، اسی لیے وہ بھی پوری طرح مطمئن تھے۔ ٹائیگر نے ہیلی کاپٹر کو کافی بلندی پر لے جا کر براہ راست آگے بڑھانے کے بجائے اس کا رخ اس طرف کر دیا تھا جہاں سے وہ جنگل کے اوپر سے گزرنے کے بجائے چکر کاٹ کر عقبی طرف پہنچ سکتا تھا، اور پھر کافی لمبا چکر کاٹ کر جب وہ جنگل کے عقب میں پہنچے تو وہاں ایک پہاڑی موجود تھی۔ اس پہاڑی کی ساخت ایسی تھی کہ صاف محسوس ہوتا تھا کہ اس پہاڑی کے نیچے وہ لیبارٹری ہے۔ پہاڑی کے اوپر ایسی تنصیبات موجود تھیں جن سے ظاہر ہوتا تھا کہ یہاں پہلے ایئر فورس کا اسپاٹ تھا، لیکن اب یہ اسپاٹ خالی پڑا ہوا تھا۔ ٹائیگر سمجھ گیا کہ شاگل نے سیکیورٹی کے نام پر اسے خالی کرایا ہوگا تاکہ پاکیشیا سیکرٹ سروس ایئر فورس کے آدمیوں کے روپ اور یونیفارم میں آ کر ان کا سارا سیٹ اپ نہ ختم کر دے۔ ٹائیگر نے ہیلی کاپٹر پر پہاڑی کے عقب میں اتارا اور پھر وہ لوگ ہیلی کاپٹر سے اتر کر پہاڑی چٹانوں کو پلانگتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ ابھی وہ پہاڑی کے سامنے والے حصے تک پہنچے ہی تھے کہ انہیں چٹانوں کے پیچھے چھپنا پڑا، کیونکہ جنگل کے آخری حصے میں انہوں نے ایک ہیلی کاپٹر کو فضا میں بلند ہوتے دیکھ لیا تھا، اور اگر وہ فوری طور پر چھپ نہ جاتے تو ہیلی کاپٹر میں موجود افراد ان کی نظروں میں آ سکتے تھے۔ اس ہیلی کاپٹر پر بھی کافرستان سیکرٹ سروس کے الفاظ اور نشانات بنے تھے۔ ان الفاظ کے اوپر چیف کا لفظ بھی نمایاں طور پر لکھا ہوا تھا جو انہیں دور سے بھی صاف نظر آ رہا تھا۔ ہیلی کاپٹر جنگل کے آخری حصے سے اٹھتا دکھائی دیا تھا۔ کافی بلندی پر جا کر وہ تیزی سے گھوما اور پھر شمال کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ ان کی نظروں سے اوجھل ہوا۔ میرا خیال ہے شاگل اس ہیلی کاپٹر میں سوار ہو کر یہاں سے چلا گیا ہے، ٹائیگر نے چٹان کی اوٹ سے باہر نکلتے ہوئے کہا۔ وہ کرشناس نہ گیا ہو؟ جب وہ وہاں کی صورتحال دیکھے گا تو لازماً واپس آئے گا، جوانا نے کہا۔ نہیں، وہ جس طرف گیا ہے ادھر دارالحکومت ہے، اگر اسے کرشناس جانا ہوتا تو وہ بائیں طرف مڑ کر جاتا، ٹائیگر نے جواب دیا۔ بہرحال جو کچھ بھی ہو ہمیں اس کی واپسی سے پہلے اس کے ہیڈ کوارٹر پر قبضہ کرنا ہے، جوانا نے کہا۔ میں اکیلا جا کر ساری صورتحال کو چیک کر کے آتا ہوں، تم یہیں ٹھہرو، جوزف نے کہا۔ تم اکیلے کہیں پس نہ جاؤ، ٹائیگر نے کہا۔ آئندہ ایسے الفاظ میرے بارے میں نہ کہنا، اگر تم باس کے شاگرد نہ ہوتے تو تم اب تک زندہ کڑے نظر نہ آتے۔ جوزف کبھی اکیلا نہیں ہوتا، فادر جوشوا اور باس دونوں ہمیشہ میرے ساتھ ہوتے ہیں، جوزف نے انتہائی تلخ لہجے میں کہا۔ آئی ایم سوری جوزف، میرا مقصد تمہاری توہین کرنا نہیں تھا، میں نے تو ایک خدشہ ظاہر کیا تھا، ٹائیگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جہاں جنگل ہو وہاں جوزف پنس نہیں سکتا، جوانا نے کہا تو ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اوکے، تم یہی رکو، میں چکر لگا کر اور حالات کا جائزہ لے کر آ رہا ہوں، جوزف نے بھی اس بار مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ چٹانوں کی اوٹ لیتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ جنگل میں داخل ہو کر ان کی نظروں سے اوجھل ہوا۔ میرا خیال ہے کہ ہم میں سے ایک کو جوزف کے پیچھے جانا چاہیے، جوزف جذبات سے کام لے رہا ہے جبکہ یہاں سائنسی آلات ہر طرف نصب ہیں، ٹائیگر نے کہا۔ تم بے فکر رہو ٹائیگر، جوزف کی حسیات جنگل میں داخل ہوتے ہی ہزاروں گنا بڑھ جاتی ہے، جوانا نے کہا تو ٹائیگر نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ پھر تقریباً 1 گھنٹے کے شدید انتظار کے بعد انہیں اچانک جوزف واپس آتا دکھائی دیا تو وہ دونوں چونک پڑے۔ جوزف انتہائی تیزی سے چٹانوں کو پلانگتا ہوا ان کے قریب پہنچ گیا۔ کیا ہوا؟ ٹائیگر نے بے چین لہجے میں پوچھا۔ جنگل کے آخری حصے سے کچھ اندر کی طرف 2 بڑے کیبن ہیں جن میں سے ایک خالی پڑا ہوا ہے، البتہ وہاں میز کے اوپر 2 فونز پڑے ہیں، لگتا ہے کہ اس کیبن میں شاگل کا ہیڈ کوارٹر تھا، جبکہ دوسرے کیبن میں مشینری نصب ہے اور اندر 4 آدمی موجود ہیں، وہ شراب پینے میں مصروف تھے۔ مشینری کی اسکرین پر جنگل کا اندرونی حصہ نظر آ رہا تھا، اس کے علاوہ وہاں اور کوئی نہیں ہے، جوزف نے جواب دیتے ہوئے کہا۔
तुम्हें उन चारों का खात्मा कर देना चाहिए था, टाइगर ने कहा। हो सकता है कि जंगल के अंदर मजीद कुछ लोग मौजूद हों, इसीलिए हम में से किसी एक का वहाँ मौजूद रहना जरूरी था, जोसेफ ने जवाब दिया। ठीक है, पहले वहाँ जाकर अंदर गैस फायर करते हैं, फिर उस मशीनरी को चेक करके आगे की बात सोचेंगे, जोआना ने कहा। तो टाइगर और जोसेफ दोनों ने इस बात में सर हिला दिए। फिर उन तीनों ने जेबों से मशीन पिस्टल और गैस पिस्टल निकाले और जोसेफ की रहनुमाई में बड़े मोहतात अंदाज में चट्टानों को पलांगते हुए जंगल की तरफ बढ़ते चले गए। टाइगर का अंदाज दुरुस्त साबित हो रहा था कि जंगल के अकबी तरफ उन्होंने कोई आला नस्ब नहीं किया था। उन्हें शायद इस बात का तस्वर तक नहीं था कि अकबी तरफ से भी कोई यहाँ आ सकता है। उनको 100% यकीन था कि जो भी उधर आएगा बहरहाल जंगल की तरफ से ही आएगा, और अगर टाइगर, जोसेफ और जोआना के हाथ उनका हेलीकॉप्टर ना लगता तो उन्हें भी जंगल के अंदर से ही यहाँ तक पहुँचना पड़ता। दूसरी बात जिसका फायदा उन्हें हुआ था वो ये कि कृष्णासो और हेडक्वार्टर में मुसलसल राबता नहीं था कि वहाँ के हालात के बारे में उन लोगों को इल्म हो सकता। इसीलिए बगैर किसी खतरे के वो लोग उन केबिन्स तक पहुँचने में कामयाब हुए। शागिल की अदम मौजूदगी की वजह से मुसल्ला अफराद भी बाहर पहरा देने के बजाय दूसरे केबिन में बैठे शराब नोशी और गप्पे हाँकने में मसरूफ थे। जोसेफ ने उन्हें केबिन के अकब में रुकने का इशारा किया और खुद भी झाड़ियों की ओट लेता हुआ मोहतात अंदाज में केबिन की साइड से घूमकर फ्रंट की तरफ बढ़ने लगा। केबिन का दरवाजा खुला था और अंदर से इंसानी आवाजें सुनाई दे रही थीं। जोसेफ केबिन की साइड से मोहतात अंदाज में आगे बढ़ने लगा। मशीन पिस्टल उसने वापस जेब में डाल लिया था और अब उसके हाथ में सिर्फ गैस पिस्टल था। जोसेफ ने दरवाजे के करीब पहुंचकर गैस पिस्टल की नौल का रुख अंदर की तरफ किया और फिर स्टक स्टक की आवाजों के साथ ही ये के बाद दीगरे 4 गैस कैप्सूल अंदर जा गिरे। अरे ये क्या, ये कैसी आवाजें हैं? एक आवाज सुनाई दी और फिर गुटी गुटी सी आवाजों के बाद खामोशी तारी हो गई। तो जोसेफ पीछे हटकर दौड़ता हुआ साइड से अकबी तरफ आ गया जहां टाइगर और जोआना मौजूद थे। वो सब बेहोश हो चुके हैं, जोसेफ ने कहा। तो उन दोनों के सते हुए चेहरे बेख्तियार नॉर्मल हुए। थोड़ी देर बाद वो तीनों उस केबिन में दाखिल हुए तो वहाँ 4 अफराद कुर्सियों से नीचे गिरे हुए थे। वो चारों बेहोश हो चुके थे। स्क्रीनें वैसे ही रोशन थीं, उन पर जंगल के मुख्तलिफ हिस्से नजर आ रहे थे। तुम दोनों इन्हें यहाँ से उठाकर दूसरे केबिन में डाल दो, मैं मशीनरी को चेक करता हूँ, टाइगर ने कहा। तो जोसेफ और जोआना ने 2-2 आदमियों को घसीट कर कांधों पर डाला और केबिन से बाहर निकल गए। तो टाइगर ने उस मशीनरी को चेक करना शुरू कर दिया और थोड़ी देर बाद उसे ये चेक करके इत्मीनान हो गया कि जंगल के अंदर सिर्फ मॉनिटरिंग आलात नस्ब किए गए हैं और कोई आदमी मौजूद नहीं। चुनांचे वो दूसरे केबिन की तरफ बढ़ गया। जोसेफ और जोआना बाहर मौजूद थे। उनमें से एक को होश में लाया जाए और उससे पूछा जाए कि शागिल कहाँ गया है और कब वापस आएगा। टाइगर ने उन दोनों से मुखातिब होकर कहा, जोसेफ तुम यही बाहर रुको, किसी भी वक्त अचानक कोई आ सकता है, मैं इनसे पूछगछ करता हूँ, जोआना ने कहा। तो जोसेफ ने अज़बात में सर हिला दिया। टाइगर जोआना के साथ दूसरे बड़े केबिन में आ गया जहां मेज पर 2 फोन मौजूद थे। उनमें से एक सैटेलाइट फोन था जबकि दूसरा इंटरकॉम था। इंटरकॉम का एक पीस मशीनरी वाले केबिन में मौजूद था। ये आदमी मुझे इनका चीफ दिखाई देता है, जोआना ने एक लंबे और कदरे बारी जिस्म के आदमी की तरफ इशारा करते हुए कहा। हाँ, इसी से पूछगछ कर लो, टाइगर ने कहा और उसके साथ ही उसने जेब में मौजूद एक शीशी निकालकर उसका ढक्कन खोला और उसे उस आदमी की नाक से लगाकर चंद लम्हों के बाद हटा दिया। जोआना ने झुककर उस आदमी को उठाकर कुर्सी पर डाला और फिर उसकी जेबों की तलाशी ली तो उसकी एक जेब में मशीन पिस्टल मौजूद था। जोआना ने मशीन पिस्टल अपनी जेब में डाल लिया। चंद लम्हों बाद उस आदमी के जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होना शुरू हुए। ये क्या मतलब ये? उस आदमी ने होश में आते ही इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, लेकिन दूसरे ही लम्हे उसके हलक से गुटी गुटी सी आवाजें निकलने लगी जब जोआना ने उसे गर्दन से पकड़कर एक झटके से ऊपर उठा लिया। क्या नाम है तुम्हारा, बोलो, जोआना ने गुर्राते हुए कहा। कृष्ण, उस आदमी ने बींचे बींचे लहजे में रुक रुक कर कहा। तो जोआना ने उसे वापस कुर्सी पर पटक दिया। शागिल कहाँ है? चीफ तो दारुल हुकूमत गए हैं, मगर तुम कौन हो? तुम यहाँ पहुंचे कैसे? कृष्ण ने इस बार कदरे संभले हुए लहजे में कहा। शागिल क्यों गया है, वजह बताओ। मुझे मालूम नहीं, कृष्ण ने कहा ही था कि पास जोआना का बाजू बिजली की सी तेजी से घूमा और कृष्ण चीखता हुआ उछलकर नीचे जा गिरा। जोआना ने झुककर उसे गर्दन से पकड़कर एक झटके से वापस कुर्सी पर बिठा दिया। कृष्ण का जबड़ा टूटकर लटक गया था। उसका चेहरा तकलीफ की शिद्दत से मसख हो रहा था। अब अगर गलत बयानी की तो गर्दन तोड़ दूंगा, जोआना ने गुर्राते हुए कहा।
कृष्ण का पूरा जिस्म बुरी तरह लरज रहा था। उसकी हालत देखकर ही टाइगर और जोआना दोनों समझ गए कि कृष्ण फील्ड का आदमी नहीं है। इसका साफ मतलब था कि वो उस मशीनरी का इंचार्ज है। बोलो, क्यों गया है शागल और कहाँ गया है? टाइगर ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। तो कृष्ण ने इस तरह बोलना शुरू कर दिया जैसे टेप रिकॉर्डर ऑन हो जाता है। जबड़ा टूटकर लटक जाने की वजह से वो इंतहाई तकलीफ भरे लहजे में बोल रहा था, लेकिन बहरहाल उसकी बात समझ आ रही थी। टाइगर ने उसके खामोश होने पर उससे सवालात शुरू कर दिए और थोड़ी देर बाद उन्हें पूरी तफसील का इल्म हो गया। अकबी तरफ पहाड़ी के नीचे लेबोरेटरी थी जो बंद पड़ी थी। कृष्ण के लिहाज से कृष्णास कस्बे में लाए जाने वाले तीनों आदमियों को हलाक कर दिया गया था और शागल यहाँ उस कैबिन में बैठे बैठे अचानक उठकर हेलीकॉप्टर पर सवार होकर दारुल हुकूमत चला गया था और यहाँ उन चारों के अलावा और कोई आदमी मौजूद न था। इसे और उसके साथियों को आफ कर दो जोआना, टाइगर ने कहा। तो इस फिक्र के खत्म होते ही जोआना ने बिजली की सी तेजी से जेब से मशीन पिस्टल निकाला और दूसरे लम्हे कैबिन फायरिंग की आवाजों से गूंज उठा। कृष्ण और उसके तीनों बेहोश साथी चंद लम्हों में लाशों में तब्दील हो चुके थे। अब यही हो सकता है कि उस बन लेबोरेटरी को तबाह करके हम उसी हेलीकॉप्टर पर वापस चले जाएं, जोआना ने कहा। फोन में मेमोरी सिस्टम मौजूद है। शागल बगैर किसी वजह के अचानक ये जगह नहीं छोड़ सकता, टाइगर ने कहा और फिर उसने फोन को ऑपरेट करना शुरू किया। चंद लम्हों बाद जब माधुलाल की आवाज सुनाई दी तो वो दोनों चौंक पड़े। फिर वो दोनों खामोशी से माधुलाल और शागल के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुनते रहे। गुफ्तगू सुनने के बाद उनके चेहरे देखने वाले हो गए, क्योंकि माधुलाल ने शागल को जो कुछ बताया था वो इंतहाई हैरानकुन था। असल मिशन ना ही कृष्णास में और ना ही वारंगल में हो रहा था जहां इमरान और पाकिशिया सीक्रेट सर्विस गई थी, बल्कि असल मिशन रचना नगर की लेबोरेटरी में मुकम्मल किया जा रहा था। गुफ्तगू में टेप का भी हवाला आया था, इसीलिए टाइगर ने फोन सेट उठाकर उसका निचला हिस्सा चेक करना शुरू किया। माइक्रो टेप का खाना खाली है, इसका मतलब है कि शागल ये टेप ले गया है, टाइगर ने कहा। इससे हमें क्या फर्क पड़ता है, असल बात तो सामने आ ही गई है। हमने उस टेप का अचार तो नहीं डालना था, जोआना ने मुंह बनाते हुए कहा। इमरान साहब को शायद हमारी बात पर यकीन ना आए, अगर ये टेप मिल जाता तो उन्हें यकीन आ जाता, टाइगर ने कहा। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें मास्टर को बताने के बजाय फौरी तौर पर रचना नगर पहुंचना चाहिए। ये शागल लाजमन जाकर काफिरिस्तान के सदर से बात करेगा और उसे टेप सुनवाएगा। इस तरह वो अपनी अहमियत साबित करके यहाँ के बजाय वहाँ अपना सेटअप करेगा। इसीलिए इससे पहले हमें वहाँ पहुंचकर मिशन मुकम्मल करना चाहिए। हमारे पास हेलीकॉप्टर भी मौजूद है, जोआना ने कहा। नहीं, बॉस को इत्तला देना जरूरी है। तुम जोसेफ को साथ लेकर उस लेबोरेटरी को तबाह करने का मिशन मुकम्मल कर लो। यहाँ की तमाम मशीनरी भी तबाह कर देना। मैं इस दौरान ट्रांसमीटर पर बॉस से बात करता हूँ, टाइगर ने कहा। तो जोआना सर हिलाता हुआ कैबिन से बाहर निकल गया। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आपको इमरान सीरीज की व्हाइट बर्ड्स की कहानी पसंद आ रही होगी। मिलते हैं आपके साथ इंशाल्लाह इमरान सीरीज की व्हाइट बर्ड्स कहानी के 8वें हिस्से में। उस वक्त तक हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।